अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ माही और आप देख रहे हैं माही की दुनिया। और आज हम एक बहुत ही अहम टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो आपने टाइटल में पढ़ ही लिया होगा। ये वो टॉपिक है जिसको मैं बहुत अरसे से इग्नोर कर रही थी। इनफैक्ट कि मैंने कई दफ़ा शूट किया बट मेरी हिम्मत नहीं हुई और मैंने उसको अपलोड नहीं किया, डिलीट कर दिया, क्योंकि मुझे लगा कि अगर मैं इस चीज़ पे बोलूँगी तो कई आपके जो हेटर्स होते हैं या नेगेटिव कमेंट करने वाले होते हैं वो यही देख के समझते हैं कि ये जो है सब कुछ व्यूज़ के लिए किया जा रहा है। बट ऐसा कुछ भी नहीं है, बिलीव मी। काफ़ी चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपके बर्दाश्त से आप बाहर हो जाती है और वहाँ फिर आपको स्टैंड लेना पड़ता है, आपको बोलना पड़ता है। और फिर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पे बोलना हमारा जो है फ़र्ज़ भी है और हक भी है, हमें वहाँ पे स्टैंड लेना चाहिए। राइट्स चीज़ों पे हमें स्टैंड लेना चाहिए, खड़े होना चाहिए, बात करनी चाहिए। तो आज मुझे भी लगा कि मैं अब अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकती और मुझे इस बारे में बात करनी है। और वो बात जो है वो है आमिर लियाकत साहब के बारे में। सबसे पहले उनका नाम लेते ही हम ये दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए और उनके जो है जन्नतुल फ़िरदौस में उन्हें आला मकाम अता फ़रमाए, उनकी बख्शिश फ़रमाएँ। जो कि हर मुसलमान पे फ़र्ज़ है कि अगर आप कोई इस दुनिया से जा चुका है तो उसके ऐब बयान करने के बजाय आप दुआओं में उसे याद करें, उसकी मग़फ़िरत की दुआ करें। ये चीज़ थी पहली। उसके बाद अब मैं जो बात करना चाहूँगी, जिसकी जो वीडियो बनाने की रीज़न है वो है दानिया शाह। आई कांट कंट्रोल माई सेल्फ। मेरा बस नहीं चलता कि मैं उस औरत को जाके मैं उसका क्या करूं। मतलब इस कदर लोग गिर चुके हैं, इस कदर लोग गिर चुके हैं कि आप एक इंसान को इतनी बुरी कंडीशन में लेकर आते हो, डिप्रेशन में लेकर आते हो। आप खुद, आपका अंदर ज़मीर नहीं आपको कहता कि आप ही हो जिसने उसकी जान ली है। फिर आप उसको किस रिश्ते से आप आज स्टैंड ले रहे हो और आप कह रहे हो कि पोस्टमार्टम होना ज़रूरी है। सबसे पहले मैं आपको ये क्लियर करती चलूँ कि इंसान जो है ना, आजकल का जो दौर है, कुछ लोग हैं जो सबके सामने ओपनली सब कुछ करते हैं। गलत है, मैं नहीं कहती वो बिल्कुल ठीक है, बट अब वो इस दुनिया से जा चुके हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो इस दुनिया से जा चुका है अब वो मेरा और उस बंदे का मामला है, आप उसके ऐब भी मत बयान करो। तो फिर हम लोग कौन होते हैं, हम लोग कौन होते हैं उस बंदे के पीछे बात करने वाले। पहले मैंने वीडियो शूट की थी, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, बट मैंने अपलोड नहीं की कुछ रीज़न्स की वजह से। मैंने अपने आप को फिर भी कंट्रोल करके रखा कि नहीं, मुझे इस चीज़ में नहीं पड़ना। और वो मैंने एक कमेंट देख के जो है शूट की थी। मुझसे एक कमेंट बर्दाश्त नहीं हुआ था तब भी, कि जब उनकी डेथ हुई है तो 2 दिन बाद जो है मैंने कमेंट पढ़ा था कि जाओ तुम्हें जहन्नम में जगह मिले। शेम ऑन यू, शेम ऑन यू। आप बोल क्या रहे हो? आप मुसलमान हो? आप किसी मरे हुए इंसान को अगर ये बात बोल रहे हो, मैं नहीं मान सकती कि आप मुसलमान हो। ये दीन से दूरी है, इस्लाम से दूरी है। अगर आपके अंदर इस चीज़ की सेंस ही नहीं है कि आप मतलब क्या बात कर रहे हो। ये इतना सा कमेंट अगर उनकी फैमिली, उनके बच्चों की नज़र से गुजरे तो किस कदर उनको तकलीफ़ देगा, आप ये चीज़ समझ सकते हो? मैं हैरान होती हूँ। फिर मुझे गुस्सा आया दानिया शाह की इस चीज़ पे जो उसने वीडियो लीक की। जब आमिर लियाकत साहब हयात थे तब भी मैं उनकी फ़ैन नहीं हूँ, मैं उनकी हेटर नहीं हूँ, लेकिन फिर भी इंसानियत के नाते तब मुझे इतना बुरा लगा। मैं भी मैरिड हूँ। अगर आप देखो, शादी के फ़ौरन बाद अपने हस्बैंड की वीडियो बना रहे हो, आप किस माइंड सेंस से बना रहे हो? ब्लैकमेल करने के लिए बना रहे हो ना। मैं तो नहीं समझती हूँ कि कोई भी मैरिड कपल जो नया होगा एक दूसरे की तरह वीडियो बनाएगा, क्योंकि नॉर्मल चीज़ तो ये है नहीं। आपके जो है इरादे स्टार्टिंग से ही सही नहीं थे। आपने वीडियो बनाई उनकी, ठीक है बनाई, उसके बाद आप किसको प्रूफ करना चाह रहे थे? आप अपने घर वाले बिठाते या उनको बिठाते, कहते हाँ ये देखें ये गलत है, चलें ठीक है बात होगी। आपने ये जो वीडियो वायरल की, लीक की, जो किया, किसको प्रूफ करना चाहते थे कि वो गलत है और आप सही हैं? आप फेम की भूखी थी इसलिए आपने ये सब किया, ठीक है। चलें, अगर आपने कर दिया, आप ये दिखाना चाहती थी वो नशई हैं, वो बदकिरदार हैं, वो ऐसे हैं, वो वैसे हैं, आप क्रॉप कर सकते थे, आप इमोजी लगा सकते थे। लेकिन इस तरीके से इतनी गंदगी में आपको जाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। मैं नहीं समझती हूँ कि ये कोई इंसानियत है। किसी बीवी को हक़ नहीं है। अगर वो आमिर लियाकत ने किया होता तो उसी वक्त उन पे कार्रवाई होनी थी, क्योंकि मर्द को ये चीज़ का हक़ नहीं कि वो अपनी बीवी की इस तरह की वीडियो। तो कानून मर्द और औरत दोनों के लिए एक जैसा है। उसी वक्त क्यों नहीं दानिया शाह पे कार्रवाई की गई? उसी वक्त एक्शन क्यों नहीं लिया गया? उस इंसान को इस कदर जलील कर दिया गया कि वो किस तरह अपने बच्चों के सामने नज़र मिलाता, उससे अंदर ही अंदर वो चीज़ खा गई। आज आप खड़े होकर कह रहे हो कि आमिर लियाकत का पोस्टमार्टम करो।
اٹس مین آپ کھلے میں ان کے بچوں کے ساتھ مقابلہ کر رہی ہیں نا. ان کے بچے نہیں چاہتے کہ وہ پوسٹ مارٹم ہو, تو آپ آج میدان میں آ گئی ہیں ان کے بچوں کے آمنے سامنے. تو آپ یہ سنیں کہ عوام جو ہے نا, میں نہیں مانتی کہ دانیہ شاہ کے ساتھ کوئی کھڑا ہوگا یا کوئی سپورٹ میں ہوگا. عوام بولے گی تو ان کے بچوں کے حق میں بولے گی, اور بولنا چاہیے, سٹینڈ لینا چاہیے, کیونکہ اصلی وارث ان کے وہی ہیں. یہ تو طلاق لے رہی تھی, یہ تو اتنا گند کر کے جا چکی تھی, ان کے پاس بھی نہیں تھی. یہ کس حق سے پوسٹ مارٹم کی بات کر رہی ہیں؟ اور اتنے عرصے بعد آپ کو یاد ہے جب کورٹ نے بولا کہ ویڈیو کی وجہ سے کارروائی کی جائے گی یا جو بھی تھا, تب یہ میڈم نے کہا کہ میں عدت میں ہوں. ٹھیک ہے, اب آپ ان چیزوں کے لیے, ان باتوں کے لیے عدت میں نہیں ہیں آپ. اب آپ اتنی جلدی جو عدت سے باہر آ چکی ہیں یہ سب گند پھیلانے کے لیے. تو میں اپنے آپ کو سوری کنٹرول نہیں کر سکتی. اگر میں کچھ غلط بولوں تو میں آپ سے معذرت کرتی ہوں, بٹ میں ایک وائف ہونے کے ناطے بات کر رہی ہوں. میں بھی کسی کی وائف ہوں. مجھے نہیں لگتا کسی کو اس حد تک گرانا چاہیے, ڈپریشن میں لے کے جانا چاہیے. اگر آپ کو ایک ریلیشن نہیں میں آپ کی بن رہی تو آپ خاموشی سے سائڈ پہ ہو جاؤ, بٹ یہ سب مت کرو, کسی کو گندا مت کرو. آج اس نے کیا کل کو اور لوگ بھی کریں گے. اس پہ سخت سے سخت ایکشن لینا چاہیے تھا, اسی وقت لینا چاہیے تھا. اور باقی چیز پوسٹ مارٹم والی جو بات ہے یہ تو پھر بعد میں آتی ہے نا. اگر یہ تبھی ایکشن لیا تھا یہاں تک یہ پہنچتی نا یہ عورت. اور بس فیم کی بھوکی, فیم کے لیے ابھی بھی آپ کا پیٹ نہیں بھر رہا فیم سے کہ آپ دوبارہ یہ سب کر رہے ہو. سیکنڈ یہ ہے کہ وہی بات آتی ہے دین سے دوری, کہ ہمارے مذہب میں ہے کہ عورت جب مرتی ہے اس کا خاوند اس سے راضی نہ ہو تو وہ عورت جو ہے بخشی نہیں جاتی. تو اس عورت کی بخشش ہے جس نے اپنے شوہر کو اس قدر اس اذیت میں لے گئی, اس کرب میں لے گئی کہ وہ بندہ اپنی جان سے چلا گیا. کس طرح بخشی جائے گی یہ عورت, کس طرح سے؟ میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہوتے ہیں, اور اس نے اپنے شوہر کو پوری دنیا کے آگے بے لباس کر دیا. مطلب رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں سوچ کے, اور دکھ اور تکلیف ہوتی ہے کہ ایسے لوگ بھی دنیا میں ہیں. اور پھر آفرین ان لوگوں پہ جو جا کے عامر لیاقت کی ڈیتھ ہوئی تھی, یہ عورت فل فلٹر لگایا, میک اپ تھا, جو بھی تھا, اتنی سینس ہے. تب آپ بیوی نہیں تھی, تب آپ کا اس حالت میں اسی وقت ویڈیو ڈالنا یا اسٹیٹس ڈالنا ٹھیک تھا. کوئی بھی عورت جو ہے اس قدر ہوش میں نہیں ہوتی ہے کہ وہ یہ اسٹیٹس اور وہ. پھر آپ جنازے پہ نہیں گئیں کہ مجھے سیکیورٹی چاہیے. کس چیز کی سیکیورٹی چاہیے آپ کو؟ ہو کیا چیز؟ آپ کس چیز کی سیکیورٹی چاہیے؟ اتنا گند نہیں کرنا تھا کہ آپ کو اتنا سیکیورٹی اور اپنے یہ تھریٹ تھا یا ڈر تھا کسی چیز کا. پتہ تھا نا عوام جوتے مارے گی وہاں پہ, اس وجہ سے ان کو سیکیورٹی چاہیے تھی. افسوس ہوتا مجھے ایسی عورتوں پہ. وہ کہتے ہیں نا اتنی ایک مچھلی پورے تالاب کو گندا کرتی ہے. ایسی عورتوں کی وجہ سے سبھی گندی ہوتی ہیں اور سبھی بدنام ہوتی ہیں. اور میں جو بول رہی ہوں اپنے سینسز میں بول رہی ہوں, اور بہت کلیئرلی بات کر رہی ہوں کہ جو چیز غلط ہے وہ غلط ہے. اس نے بہت غلط کیا, بہت زیادہ غلط کیا ہے. وہ بندہ صحیح تھا, غلط تھا وہ اس کا اور اس کے رب کا معاملہ تھا. بشرا جو ہے میم وہ چپ کر کے سائڈ پہ ہوگی, ڈائیورس انہوں نے کچھ نہیں کہا. طبع میم سائڈ پہ ہوگی, انہوں نے کچھ نہیں کہا. یہ اتنی سی کل کی آئی ہوئی لڑکی جو مطلب 17-18 سال کی لڑکی, اس نے اتنا گند پھیلا دیا. تمہیں اگر اتنا پرابلم تھا چپ کر کے سائڈ پہ ہوتی, بٹ تم فیم کی بھوکی تھی نا, اس وجہ سے تم نے تو گند کرنا تھا, ورنہ تم فیمس کیسے ہوتی. اور یہ تھی میری آج کی ویڈیو, جو میرے دل کی بات تھی وہ میں نے آپ سب سے شیئر کی ہے. اگر میں غلط ہوں تو میں دوبارہ کہوں گی کہ میں آپ سب سے معذرت کرتی ہوں, بٹ مجھے نہیں لگتا میں غلط ہوں. یہاں مجھے سٹینڈ لینا تھا جو کہ میں نے لیا ہے, اور امید کرتی ہوں آپ سب کو بھی سٹینڈ لینا چاہیے, صحیح غلط کے لیے کھڑے ہوں. جس دن ہم کھڑے ہونا شروع ہو جائیں گے اس دن اس طرح کے لوگوں کی دھجیاں اڑ جائے گی. اور میں اس حق میں نہیں ہوں کہ اب پوسٹ مارٹم کیا جائے. اتنے عرصے بعد تو بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے. اور جب انہیں دفنا دیا گیا ہے, اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیا گیا ہے, تو یہ اس طرح کی غلیظ حرکتیں مت کریں. تبھی پوسٹ مارٹم ہوتا تو ٹھیک تھا, سمجھ میں بات آتی ہے. لیکن اب اس چیز کو تماشا مت بنائیں, کسی کی موت کو تماشا مت بنائیں. اتنی اذیت نہ دیں کہ اس انسان کو مرنے کے بعد بھی سکون نہیں ہے, مرنے کے بعد بھی اتنی اذیت دی جا رہی ہے. میرے حساب سے اس چیز کا جو ہے حق صرف ان کے بچوں کو ہونا چاہیے بس, یا پھر دانیہ شاہ کو تو بالکل نہیں ہونا چاہیے, بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے. بے شک وہ ان کے اب تک نکاح میں تھی, لیکن وہ خلا لینا چاہ رہی تھی. اس نے خود بولا تھا, رو رو کے بولا تھا. اور جو جو ویڈیوز تھیں وہ آپ سب کو پتہ ہی ہوگا, میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتی ہوں. لیکن یہ حق صرف ان کے بچوں کے پاس ہونا چاہیے. تو یہ میری رائے تھی. آپ کی رائے کیا ہے پلیز مجھے کمنٹ میں بتائیے گا. چلتی ہوں, مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.